अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू Q&A विद पीजे मीर। इस वक्त हम देख रहे हैं कि जो दहशतगर्द है ये पूरी कोशिश कर रहा है कि मीडिया अटेंशन इसको मिले और आपके सामने एक घरों के अंदर दहशत फैलाए। हुकूमत पूरी कोशिश कर रही है कि इस दहशतगर्दी को काउंटर करे और इसको खत्म करने की कोशिश कर रही है, लेकिन ये जो दहशतगर्दी है ये हम देख रहे हैं कम से कम 8-10 साल हो गए हैं। और इससे पहले भी आप देख लें कि दहशतगर्दी जब अफगान रशियन वॉर खत्म हुई ये उसी वक्त थी, लेकिन आज प्रोबेबली मीडिया टेंशन से आप देख रहे हैं कि ये कुछ ज्यादा ही नजर आ रही है। बहरहाल हम देख रहे हैं कि हमारे शहर जो है सीज में है, हमने हर जगह देखें कि नाके लगे हुए हैं, लोग कंप्लेंट भी करते हैं कि नाके क्यों लगे हुए हैं, लेकिन बात आती है कि ये प्रोटेक्शन किसकी है, आपकी और हमारी। अब इसको हम और काउंटर कैसे करें? आज मेरे साथ यहां मिनिस्टर इंटीरियर रहमान मलिक, सेनेटर रहमान मलिक मौजूद हैं। इनसे बातचीत होगी कि इन्होंने रिवॉर्ड्स भी काफी कर दिए हैं कि 5 लाख रुपया आपको किसी को मिलेगा, कहीं भी आप कोई भी सस्पिशियस या मशकूक किस्म की आप चीज देखेंगे और अगर आप रिपोर्ट करते हैं और वो रिपोर्ट कामयाब है और आपके टेलीफोन्स के अंदर से ये अगर पिक्चर निकल आती है तो मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान आपको 5 लाख रुपए ये देगी। ये भी एक इंसेंटिव है, लेकिन ये आपका फर्ज है कि इस दहशतगर्दी को आप भी इसको काउंटर करें। तो यहां मैं आपको अस्सलाम वालेकुम कहूंगा। अस्सलाम वालेकुम। मलिक साहब, ये मुझे बताइए कि इस वक्त हम देख रहे हैं कि ये वेव ऑफ अटैक्स हो रहे हैं। हमने मनावन देख लिया, एलीट फोर्स देख ली, FIA देख ली, फिर अभी इसी हफ्ते हमने देखा कि यूनिवर्सिटी में भी एक अटैक हो गया, कॉलेजेस स्कूल्स बंद हो गए। गवर्नमेंट इसके लिए क्या मेजर्स ले रही है? पीजे मीर साहब, सबसे पहले तो बात यह है कि ये एक जो जंग शुरू हुई ये 25 साल से चल रही है। जब हमने हुकूमत संभाली बहुत हालात खराब थे और जो भी हमारा दुश्मन है वो चाहता है कि पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज किया जाए, यानी कि फेल स्टेट डिक्लेयर किया जाए। मैं ये समझता हूं कि हमारी फोर्सेस ने जो अच्छा काम किया है स्वात में, वो ज़ाहिर है दुश्मनों को अच्छा नहीं लगा। आप जिस वेव की बात कर रहे हैं, जो हमने अरेस्ट किए थे रिसेंटली टेररिस्ट फ्रॉम स्वात, तो उन्होंने ये बड़ा क्लियरली बताया हमें कि ईद से पहले उनकी मीटिंग हुई थी और फैसला ये हुआ था कि ईद के बाद हम मेन लैंड पे अटैक करेंगे। तो उन्होंने जो प्रोस्क्राइब्ड ऑर्गेनाइजेशंस हैं पाकिस्तान में, जिसमें लश्कर जंगवी है, जैश ए मोहम्मद है, TTP इकट्ठा, अल-कायदा, तो तीनों का एक सिंडिकेट बना है। और इस वेव के पीछे अगर देखें तो उनका वो रिवेंज भी छुपा हुआ है जो बैतुल्लाह मसूद वाला है, और जो स्वात में शिकस्त खाई वो भी छुपी हुई है। जाहिर है कि हमने अभी साउथ वजीरिस्तान में ऑपरेशन शुरू किया है, उसके आफ्टर फैक्ट आएंगे और वो अपनी पूरी कोशिश करेंगे। जैसे चिराग बुझने से पहले बहुत भड़कता है, ये वो सिचुएशन है। वो अपनी सर्वाइवल की जंग लड़ रहे हैं, हम पाकिस्तान की सर्वाइवल की जंग लड़ रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि कौम को इसके साथ थोड़ा साथ देना होगा। और कम्युनिटी पुलिसिंग की बात आपने की है, यस 5 लाख रुपया किया हमने, और ये एक वो सपोर्ट है। पाकिस्तान डिमांड कर रहा है इस वक्त आवाम से कि कम एंड हेल्प मी, कम एंड सेव मी। तो मेरा हर पाकिस्तानी का फर्ज बनता है कि अगर कहीं को क्राइम होता हुआ देखें, कोई टेररिस्ट के मुतालिक इंफॉर्मेशन हो, महल्ले में उस जिस इलाके में कहीं रहते हैं वहां पे, या किसी गाड़ी चलते हुए में उनको अगर कोई ऐसी सस्पिशियस चीज नजर आए या कोई सस्पिशियस बंदा नजर आए या कोई क्राइम होता हुआ देखें, तो उसके लिए हमने वो इंसेंटिव दिया 5 लाख का। इसके अलावा एक एलीट स्टूडेंट फोर्स, चूंकि एंटी टेररिज्म टास्क फोर्स है, वो भी हमने अभी अनाउंस किया है। नेक्स्ट 3-4 डेज में हम डिटेल दे देंगे, विच विल बी एफिलेटेड विद सिविल डिफेंस ऑफ पाकिस्तान। अच्छा, एक और चीज है, जब आपने ये 5 लाख अनाउंस किया है, लोग कई डरते हैं कि शायद इंफॉर्मेशन दे, शायद पुलिस उन्हीं के पीछे पड़ जाए, तो इसमें भी आपने कुछ नहीं, ये पुलिस के साथ उसका आइडेंटिटी का कोई वास्ता नहीं होगा। ये मैंने नादरा में और मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर के दरम्यान में रहेगा और उसमें कॉन्फिडेंशियलिटी जो है वो बहुत मेन एलिमेंट होगा, और उस जो भेजने वाला होगा उसकी डिटेल बिल्कुल पब्लिक नहीं की जाएगी। हमें तो फुटेज से तलक है, तो हाँ सिर्फ मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर में और नादरा के पास की डिटेल होगी। जो पर्टिकुलर जिस बंदे ने हेल्प की है वो नहीं पास होगा पुलिस को, तो इसलिए बिला खौफ आप भेजिएगा जो डिटेल आपके पास है। मलिक साहब, एक चीज मैं कम से कम 10 साल से कह रहा हूं कि पाकिस्तान वहीं का वहीं खड़ा है, लेकिन दुनिया कहां से कहां पहुंच गई। अभी आपने नादरा का जिक्र किया है,
یہاں ہماری پولیس الیکٹرانکلی ان کے پاس اس طرح کوئی گیجٹری نہیں ہے کہ وہ لیز کر سکیں, اور ہمارے پاس ایسا اکوپمنٹ نہیں ہے پولیس فورس کے پاس, کیونکہ اوبیسلی ایسی دہشت گردی دیکھی نہیں تھی پہلے. لیکن کیا یہ وقت نہیں آ گیا کہ ہماری پولیس کو اور ہماری سیکورٹی فورسز کو لیٹسٹ اپ ٹو ڈیٹ اکوپمنٹ دیا جائے؟ میں سمجھتا ہوں پی جے صاحب یہ بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا. ہم نے آتی اس پہ کام شروع کیا تھا, اس میں چائنا نے ہماری بہت مدد کی ہے. ابھی موبائل سکینر 25 کو پہنچ رہی ہے, پہلی جو اس کی کھیپ تھی جس میں فکس سکینرز ہیں, کچھ موبائل سکینرز ہیں. اس کے علاوہ ہم فائنل سٹیجز پہ ہیں 2 سٹیز کو سٹارٹ ود جو پائلٹ پروجیکٹ کے تحت اسلام آباد کو اور کراچی کو ٹوٹل CCTV کر رہے ہیں, اور اس کے علاوہ یہاں پہ ہم گاڑیوں کی نمبر پلیٹنگ جو بھی الیکٹرانکلی کنٹرول کریں گے. تو دونوں چیزیں امپورٹنٹ, پلس اس کو سکین کریں گے جو بھی کو آئے گا. تو تینوں چیزوں کی کمبینیشن کے ساتھ یہ جو ناکوں والا مسئلہ یہ ختم ہو جائے گا جو پبلک کو انکنوینس ہے. لیکن یہ زیادہ دیر نہیں لگے گی. میں سمجھتا ہوں 6 months ٹائم میں ہم جو ہے موسٹ آف دی ایریا ان اسلام آباد ول بی ایبل ٹو ڈو اٹ. اور یہ جو کیمراز کا آپ نے شروع کیا یہ کب امپلیمنٹ ہوگا؟ یہ بھی میں کہہ رہا ہوں کہ سال کے اندر اندر یہ دونوں شہروں میں انشاءاللہ کمپلیٹ ہو جائے گا. میں نے کہا 6 months میں کیمرے بھی آ جائیں گے جتنی جلدی ہو سکتا ہے. اچھا, ایک اور چیز ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت یہ جو ہمارے اسلامسٹ ہیں, ملیٹنٹ اسلامسٹ, آپ کیا فیل کرتے ہیں کہ پاکستانی پبلک کا اس کے متعلق کیا رد و عمل ہے؟ میں خاص طور پہ یہ جو دس ویک جو ہوئی ہے بمبنگ ایٹ اسلامک یونیورسٹی, یہ پبلک اوپینین چینج کرنے میں اٹ از ریئلی لوگ اس پہ بالکل ناراض ہوئے ہیں. دیکھیں, ایک طرف تو طالبان ظالمان کرائے کے قاتل جنہیں میں کہتا ہوں, ایک طرف تو وہ کہتے ہیں کہ جی ہم اسلامسٹ ہیں, ہم اسلام کا دفاع کرنا چاہتے ہیں, ہم ملک میں اسلامی نظام لانا چاہتے ہیں. مجھے یہ بتائیں کہ یہ کہاں کا اسلام ہے کہ با پردہ بچیاں جو یونیورسٹی میں پڑھ رہی تھی, اسلامک ایجوکیشن لے رہی تھی, پھر وہ بچے جو کہ شریعہ لا پڑھ رہے تھے 2nd فلور پہ, آپ نے ان کو جا کے ٹارگٹ کیا. تو یہ کون سا اسلام ہے؟ اسلام تو ویسے بھی اگریشن نہیں چاہتا وومن میں. تو آپ تو وہ ساری یہ باتیں کر رہے ہیں یہ لوگ جو کہ کافر بھی نہیں کرتا, یہ کافروں سے بھی بڑھ گئے ہیں. یعنی اپنے بچوں پہ, اپنے بھائیوں پہ, مسلمان بھائیوں پہ, اور پھر اسلامک یونیورسٹی میں یہ دنیا کو چیز سمجھ نہیں آ رہی کہ کس قسم کی ان کی اپنا برانڈ انہوں نے اسلام کا بنایا کہ اپنے مسلمان بہن بھائیوں بچوں کو مار رہے ہیں. پہلے اس سے پہلے سوسائڈل بمبر جو ہیں وہ اسلامک یعنی اسلامی بچے ہی ہیں نا, مسلمان بچے ہیں جن کو لاتے ہیں. جو انہوں نے ظالمان چھوٹے چھوٹے بنائے وہ بھی پاکستانی بچے ہیں, مسلمان ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ وہ ایسا اسے کہ کرائے کے قاتل ہیں, آپ نے ماسٹر کو خوش کرنے کے لیے پیسے لے کے سارا کام کر رہے ہیں. مولانا فضل الرحمان نے ایک بڑی پروٹیسٹ کیا کہ جو حکومت مدرسوں پہ حملے کر رہی ہے اور اس طرح کی دیگر جو ایکشنز لے رہی ہے, از اٹ ٹرو؟ نہیں, مولانا فضل الرحمان صاحب سے بات ہو گئی تھی, میں نے کلیئر کر دیا تھا, میری پریس اسٹیٹمنٹ بھی آ گئی تھی کہ ہم کسی مدرسے پہ کوئی کسی قسم کی ریڈ نہیں کر رہے. آئی ریپیٹ, کوئی ریڈ نہیں کر رہے. نادرا کی اور اپنے ہماری امیگریشن کی ایک موو ہے کہ افغانیز جو کہ جن کے پاس ریزیڈنٹ پرمٹ نہیں ہے یا ویزا نہیں ہے ان کو کوئی حق نہیں پاکستان میں کام کرنے کا. تو وہ ایک ہم نے ڈرائیو شروع کی ہے, اور وہ جو ہیں افغانز وہ کسی مسجد میں یا کہیں اور ہیں, ان کو ہم ایکشن لے رہے ہیں ان کے خلاف. تو کچھ مساجد میں امام جو ہیں وہ افغانی کام کر رہے تھے, تو نیچرلی اس کی وجہ سے ہمیں ان سے پوچھنا پڑا. اسی لیے میں نے کل اپیل کی تھی سارے جتنے ہمارے مدرسے ہیں کہ کوئی افغانی نہ کوئی ماں مسجد رکھیں نہ کوئی نوکر رکھیں, وہ وہاں سے جانے چاہیے, کیونکہ جہاں بھی ہمیں اطلاع ملے گی وہ کسی جگہ بھی ہوگی ہم ان کے خلاف ایکشن لیں گے. ایک اور چیز ہم دیکھتے ہیں کہ فار ایگزامپل GHQ پہ جو اٹیک ہوا اور دیگر FIA اور ایلیٹ فورسز پہ جو پہلے بات کی, کیا ہماری فیلئر ہے انٹیلیجنس کی کہیں, اینڈ پرٹیکولرلی دی GHQ اتنے قریب کہاں سے آ گئے؟ یہ بالکل غلط ہے, کوئی فیلئر نہیں ہے. وی آر پاسنگ تھرو اے گوریلا وار. اور اگر آپ پوری چیز دیکھیں تو جس جگہ پہ وہ 2 مہینے رہے ہیں, میں تو پولیس کو بھی اس پہ ریسپانسبل کر رہا ہوں, اور آئی ہیو انیشیٹڈ انکوائری اینڈ آئی ہیو ٹیکنگ ایکشن. نمبر 1. نمبر 2, انٹیلیجنس اتنی ہوتی ہے کہ فلاں بندہ چلا ہے, ایکسپیکٹڈ یہ ڈی کوڈ کرتے ہیں کوڈز کو جو نارملی وہ بات کرتے ہیں. اب اس ڈی کوڈنگ کے مطابق یہ ایمیننٹ تھا